नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला सबको अपने घरों में, अपनी हिफ्ज़ व अमान में, अपनी रहमतों के साए में रखे, आमीन। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 258 का तर्जुमा और तफसीर पढ़ेंगे। अपना सबक शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन इलाही आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह बकरा है, पारा है हमारा तीसरा और आयत है हमारी 258। पहले इसका लफ्ज़ी तर्जुमा देखते हैं, फिर इसके बाद इसका बामाना तर्जुमा और तफसीर। अलम तरा, क्या नहीं देखा तुमने, इलल्लज़ी, उस शख्स की तरफ, हा अज्जा, जिसने झगड़ा किया, इब्राहीम अलैहिस्सलाम से, फिर रब्बी ही, इसके रब के साथ, अन आताहुल्लाहु, अन ये के आताहुल्लाहु, अता की उसको अल्लाह ताला ने, अलमुल्का, मुल्क, बादशाहत, इस जब काला कहा इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, रब्बी या मेरा रब वो, अल्लज़ी वो ज़ात है, यूँ ही वो ज़िंदा करता है, व युमीतु और वो मौत देता है, काला कहा अना मैं, उही मैं ज़िंदा करता हूँ, व उमीतु और मौत देता हूँ, काला कहा इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, फ़इन्ना तो बेशक, अल्लाह ताला याती लाता है, बिशम्सी सूरज को, मिनल मशरिकी मशरिक से, फ़ाती तो ले आओ, बिहा उसको, मिनल मगरिबी मगरिब से, फ़बुही तल्लज़ी तो हैरान कर दिया गया वो शख्स, कफ़रा जिसने कुफ्र किया, वल्लाहु और अल्लाह ताला ला नहीं यहदी हिदायत देता, अल कौमत ज़ालिमीन ज़ालिम कौम को। भला तुमने उस शख्स को नहीं देखा जो इस गरूर के सबब से कि अल्लाह ने उसको सल्तनत बख्शी थी, इब्राहीम अलैहिस्सलाम से परवरदिगार के बारे में झगड़ने लगा। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा मेरा परवरदिगार तो वो है जो जिलाता है और मारता है, वो बोला कि जिला और मार तो मैं भी सकता हूँ। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह तो सूरज को मशरिक से निकालता है, तुम इससे मगरिब से निकाल दो। ये सुनकर काफिर हैरान रह गया, और अल्लाह बेइंसाफ़ों को हिदायत नहीं दिया करता। अब यहाँ से आगे चंद आयत में, हर आयत में एक एक ताऊत है, ठीक है। और यहाँ वो ताऊत है जिसको हुकूमती ताऊत कह सकते हैं। सबसे ज़्यादा जिस ताऊत ने लोगों को मैसेज में यानी कसरत में अल्लाह से दूर किया है ना, वो वक्त के खुदाई के दावेदार थे। उन्हीं में से एक नमरूद भी था और एक फ़िरौन भी था। यहाँ जो बात हो रही है ना, वो नमरूद की हो रही है, जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर में था। ये ऐसे ही है कि जैसे हम उस मुल्क के कानून से ही दूर नहीं हो सकते, यानी जैसे एक मुल्क के कानून में ही है कि शराब पियो। ये सब हालात हों तो क्या करना चाहिए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मिजाज देखिएगा आप। इस आयत में इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में, यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मिजाज बताया गया है कि जब नमरूद ने उनसे बहस की तो फिर जो भी उनकी आपस में बात हुई वो क्या है। पिछली आयत में बात हुई थी अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनु और युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर। अल्लाह ईमान वालों का दोस्त है और उनको अंधेरों से निकाल कर रोशनी में लाता है। यहाँ अब एक ज़िंदा चलते फिरते ताऊत की बात हो रही है, और वह ताऊत कौन सा है? वक्त का हुक्मरान, ठीक है, जिसने अल्लाह का इनकार किया, अल्लाह के कानून का इनकार किया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिस दौर में पैदा हुए, उस दौर में बादशाहों के बारे में ये गुमान किया जाता था कि ये अवतार है, यानी बहरूप है, यानी कह लें आपकी कार्बन कॉपी है, ठीक है। कोई कहता था कि सूरज का अवतार है, कोई कहता था चाँद का अवतार है, कोई किसी का और कोई किसी का। तो यहाँ नमरूद जो है वो एक ऐसा शख्स जिसने अपने दौर में खुदाई का दावा किया था। अब ये क्या करते थे लोग, ये ज़बरदस्ती लोगों से गलत बातें भी मनवाते थे। अब क्योंकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ताल्लुक़ जो है वो अल्लाह ताला से मजबूत हो चुका हुआ था, ठीक है। अल्लाहु वलियु इब्राहीम, अल्लाह ताला इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दोस्त थे, अल्लाह ताला इब्राहीम अलैहिस्सलाम का हाथ थामे हुए थे। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम वक्के नमरूद से भी नहीं डरे। बहुत मुश्किल है ये, ठीक है। हदीस में भी आता है कि जालिम हुक्मरान के सामने कलमा हक कहना ये सबसे मुश्किल काम होता है। तो ऐसे वक्त में इब्राहीम अलैहिस्सलाम जैसे शख्स खड़े हो गए। आज हम लोग जो हैं वो डर जाते हैं। आज भी अगर हम गलत कवानीन और गलत हुक्मरानों के आगे सीना सपर होकर खड़े हो जाए ना, तो उनको कभी भी गैर इस्लामी कवानीन हम पर मुसल्लत करने की ज़रूरत ना हो। सबसे ज़्यादा डर जो है ना लोगों को हुक्मरानों का होता है। बहरहाल
حضرت ابراہیم علیہ السلام کے باپ کو نمرود کے دربار میں بہت اعلیٰ رتبہ حاصل تھا. یعنی ابراہیم علیہ السلام جو ہیں وہ کسی چھوٹے موٹے انسان کے بیٹے نہیں تھے، اور نہ ہی وہ کوئی چھوٹے موٹے انسان تھے، بلکہ وزیر کے بیٹے تھے. ٹھیک ہے، آذر اس کا نام تھا. اور بادشاہوں کو خوش کرنے کا جو ایک شوق وزراء کو ہوتا ہے نا، وہ اس کو بھی تھا. تو یہ بت بھی بناتا تھا، بت بیچتا بھی تھا، بت خانے بھی تھے اس دور میں. ٹھیک ہے، اور باپ بتوں کا نگران بھی تھا، متولی تھا. جیسے ہندوستان میں سب سے بڑے پروہت کو بادشاہ کے بعد دوسرے درجے کا آدمی سمجھتے ہیں نا، اور راجے مہاراجوں سے سلام کرتے ہیں، بالکل عراق میں ایسا ہی تھا. ابراہیم علیہ السلام نے کھلم کھلا شرک کی مخالفت کی اور توحید کی تبلیغ شروع کر دی. بت خانے میں گھسے، بتوں کو توڑا. آگے ہم جا کر یہ پڑھیں گے انشاءاللہ کہ کلہاڑا سب سے بڑے بت کے کندھے پر رکھ دیا. خود باپ نے ان کا مقدمہ جو ہے وہ بادشاہ کے دربار میں پیش کیا تھا. اب بیٹا ایک ملزم ہے اور باپ بادشاہ کا ساتھی بنا بیٹھا ہے. کہتے ہیں کہ یہ ساری جو گفتگو ہے نا، یہ اس وقت میں تھی. یعنی یہ جو ہم آیت پڑھ رہے ہیں نا، جس کی ہم تفسیر کر رہے ہیں، یہ ساری بات جو ہے نا، یہ ساری گفتگو جو ہے اس وقت میں ہوئی تھی. الذی حاجہ، ٹھیک ہے، یعنی جھگڑا کس بات کا تھا؟ اس بات کا تھا کہ نمرود کہتا تھا کہ میں خدا ہوں، میں سارے کام کرتا ہوں، یعنی ساری کرتی دھرتی جو ہے وہ میرے ہاتھ میں ہے. ابراہیم علیہ السلام کہتے تھے کہ نہیں، وہ اللہ کی ہے. پھر آپ دیکھیں ابراہیم علیہ السلام نے کیسے پیارے دلائل دیے. ایک دی دلیل نہیں مانی اس نے، ابراہیم علیہ السلام نے چڑ نہیں کی، بحث نہیں کی. ٹھیک ہے، دوسری دلیل دی، ایک وہ کر سکتا ہے. کہتے ہیں کہ قید خانے میں سے اس نے ایک شخص کو بلایا جس کو نا پھانسی کی سزا جو ہے وہ ہو چکی ہوئی تھی. ٹھیک ہے، کہا جاؤ میں تمہیں آزاد کرتا ہوں. اور ایک بے گناہ درباری کو پکڑا اور کہا کہ اس کو قتل کر دو. پھر ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ دیکھو، میں بھی جس کو چاہوں زندہ رکھوں گا اور جس کو چاہوں گا مار دوں گا. ٹھیک ہے، اب دیکھیں یہ باتیں کیسی ہیں. ابراہیم علیہ السلام اگر الجھ پڑتے تو بڑی بحث ہوتی. کہا نہیں، اچھا چلو، سورج کو میرا رب جو ہے، میرا جو اللہ ہے وہ تو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، تم ایسا کرو سورج کو مشرق کے بجائے مغرب سے نکال دو. فبہت الذی کفر، حیران ہو گیا. تو کیا ہوا کہ نمرود کو پتہ چل گیا تھا. ٹھیک ہے، یہ کہ نمرود کو اللہ کے بارے میں پتہ لگ گیا تھا، اور اس کو یہ بھی پتہ لگ گیا تھا کہ وہ جو خود کر رہا ہے وہ غلط کر رہا ہے، لیکن مانا نہیں. تو یہ طاغوت کی علامت ہے. جان لیں کہ طاغوت کو صاف پتہ چل جاتا ہے کہ میں جھوٹا ہوں، میں خدا نہیں ہوں، میرا اختیار نہیں ہے. لیکن الذی کفر، توفیق نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، کیونکہ واللہ لا یہدی القوم الظالمین، اللہ ظالم قوم کو ہدایت نہیں دیتا. اب یہاں ظالم سے مراد کون ہے؟ جو خود کو بہت بڑا سمجھ رہا ہے، بڑائی کے دعوے کر رہا ہے. ٹھیک ہے، تو ہم نے کیا بات سیکھی اس سے؟ کہ اس درجے پر پہنچنے کے بعد ہدایت کی توفیق جو ہے نا وہ چھن جاتی ہے. ٹھیک ہے، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح اور سچی ہدایت نصیب فرما دے، اور اس قرآن کو ہماری زندگیوں میں عملی طور پر شامل کر دے. ہمارے لیے اس قرآن پر عمل کرنا آسان بنا دے، اور ہم ان طاغوتوں کو بھی پہچان سکیں جو ہمیں ہمارے رب سے دور کر رہے ہیں. کیونکہ یہ شیطان کی بہت بڑی کوشش ہے کہ انسان کو اس کے رب سے دور کر کر، حق سے دور کر کر وہ اس کو جہنم میں لے جائے. اور آپ کو پتہ ہے جو شخص جو ہے وہ ویسے ہی گناہ میں پڑا ہوتا ہے نا، تو شیطان اس کی طرف اتنا ایکٹیو نہیں ہوتا، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ یہ تو لگا ہی ہوا ہے، اس نے کون سا رائے راستے آنا ہے. لیکن جو شخص اس قرآن کی طرف آ جاتا ہے نا، تو شیطان اس کے لیے بہت ایکٹیو ہو جاتا ہے. اس کی کوشش ہوتی ہے کہ اس شخص کو اس کے راہ راست سے ہٹا دے. تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سچی اور صحیح طور پہ ہدایت نصیب فرمائے، اور ہمارے دل اس ہدایت پر جما دے. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.